दोस्तों, कुरान मजीद की बेहुरमती करने वाले शख्स की दर्दनाक मौत कैमरे में रिकॉर्ड हो गई। दोस्तों, उस शख्स के ऊपर उसकी मौत के पहले उसके ऊपर अल्लाह का कैसा कैसा अज़ाब नाजिल हुआ, आइए हम जानते हैं आज की इस वीडियो में। दोस्तों, तो बने रहिए मेरे साथ, और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा लीजिए, जिससे कि मेरी सारी वीडियो आप तक पहुंच सके। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, कुरान मजीद की बेहुरमती करने वाले शख्स की दर्दनाक मौत रिकॉर्ड हो गई। अल्लाह अकबर! देखने वालों के रोंगटे खड़े हो गए। वीडियो मंजर आम पर आते ही वायरल हो गई। प्यारे दोस्तों, ईद उल अजहा के दिन स्वीडन में मस्जिद के बाहर की जाने वाली बेहुरमती में मुलव्विस शख्स की ऐसी दर्दनाक मौत वाक़ई हुई है कि देखने वाले कानों को हाथ लगाने पर मजबूर हो गए। सबके लबों से अस्तगफार की तस्बीह बुलंद होने लगी। बेशक अल्लाह ने कुरान पाक की हिफाजत का जिम्मा खुद लिया है, और जो भी उसकी गुस्ताखी करना चाहेगा उस पर यकीनन अल्लाह तबारक व तआला का सख्त अजाब नाजिल होगा। जैसे ही उस इराकी शख्स पर अजाब नाजिल हुआ जो कि इराक का रहने वाला था, मगर उसका कोई मजहब नहीं था कि खुद को किसी मजहब से भी मुंसलिक रखने वालों में से ना था। प्यारे दोस्तों, उस पर क्या अजाब नाजिल हुआ, ये जानने के लिए वीडियो में हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप अपना प्यारा सा एक कीमती लाइक इस वीडियो को जरूर दें, ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे। प्यारे दोस्तों, कुरान करीम आसमानी किताबों में से सबसे बुलंद और मुमताज वजह से भी है कि अल्लाह ताला ने उसे किसी तहरीफ और तब्दीली से महफूज रखने का खुद जिम्मा लिया। अगर अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम की हिफाजत का जिम्मा ना लिया होता तो उसमें भी तहरीफ और तब्दीली का वही हाल होता जो पहली आसमानी किताबों का हुआ था, क्योंकि पहली आसमानी किताबों की हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हीं लोगों को सौंप दी थी जिनकी तरफ अल्लाह ने वो किताबें उतारी थी। मगर आज जब दीन इस्लाम तेजी से फैल रहा है तो यह बात गैर मुस्लिमों को खटक रही है। वह ऐसे ऐसे मौके तलाश कर रहे हैं कि जिनसे इस्लाम को बदनाम किया जा सके, और उसमें उनका छुपा हुआ मकसद लोगों को फकत इस्लाम से दूर करना और गुमराह करना है, ताकि यहूदी और ईसाई इस्लाम की तरफ रागिब ना हो सके। इसी हवाले से स्वीडन में रहने वाला एक नौजवान, जिसने बाकायदा अदालत से आज़ादी इजहार राय की इजाजत ली, मस्जिद के बाहर कुरान मजीद को आग में जला डाला। नाउज़ु बिल्लाह। इस वाकया ने दुनिया भर के मुसलमानों को मुश्तइल कर दिया। सभी अपने अपने मुल्कों और इलाकों में बतौर एहतजाज गलियों और सड़कों पर निकल आए, जबकि उस शख्स को अपने किए पर जर्रा बराबर भी शर्मिंदगी न रखी थी। ये वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, जिनमें साफ देखा जा सकता है कि वो किस कदर गुस्ताखाना अंदाज में कुरान मजीद के साथ पेश आ रहा है। मगर दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की लाठी बे आवाज होती है। ये हुकूमत और ये कानून तो एक उसूल के पाबंद होते हैं, मगर खुदा अपनी किताब की हिफाजत का जिम्मे खुद ले चुका है। वो शख्स जिसका अभी तक कोई कुछ ना बिगाड़ सका था, उस पर अल्लाह का ऐसा अजाब नाजिल हुआ कि देखने वालों की चीखें निकल गई। जी हाँ दोस्तों, वो गैर मामूली शख्स जिसने कुरान मजीद की बेहुरमती की थी, उसकी तबीयत चंद दिन पहले अचानक ही खराब होने लगी। उसे सांस लेने में दुश्वारी महसूस होने लगी थी, तो बाकायदा प्रोटोकॉल के साथ उसे अस्पताल ले जाया गया, जहाँ पर उसकी मुख्तलिफ टेस्ट किए गए तो कोई बीमारी सामने नहीं आई, मगर उसकी मजीद हालत बिगड़ती चली जा रही थी। उसका वजूद जगह जगह से फटने लगा था। खून की धारियां ऐसे सिरस रही थी जैसे किसी ने गहरा जख्म लगाया हो। वो शख्स दर्द से चीख रहा था, चिल्ला रहा था, मगर डॉक्टर भी हाथ पर हाथ धरे बैठे फकत उसका ये अंजाम देख रहे थे, क्योंकि कोई भी बीमारी की तशखीस नहीं कर पा रहा था। धीरे धीरे उसकी आंखों से भी खून उबलकर बाहर आने लगा कि आंखें बिल्कुल लाल हो गई और जिस्म के कई हिस्सों में खून जारी हो गया, और वो दर्द से इस कदर चीखता चिल्लाता कि पूरा अस्पताल सर पर उठा लेता। मगर उस पर तो वो खुदा का अजाब नाजिल हो रहा था। कई लोग उसके करीब गए और उसे कहा भी कि तुम अपने गुनाह की माफी मांग लो, खुदा तुम्हें माफ कर देगा। तुमने जो गुस्ताखी की है वो इंतहाई संगीन अमल है, ये उसी का अजाब
تم پر نازل ہو رہا ہے، مگر کسی کی بات نہ مانی۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کے وجود میں لگے زخموں سے عجیب سا مادہ بہنے لگا۔ اس قدر گندی بدبو تھی کہ ڈاکٹرز اس کے قریب جانے سے بھی کراہت محسوس کر رہے تھے۔ پیارے دوستو، یہ خبر جیسے ہی نیوز چینل پر چلائی گئی تو لوگوں کے دل میں اس کے لیے نفرت مزید بڑھتی چلی گئی، اسے لعن طعن کرنے لگے۔ بے شک جو بھی ایسی گستاخی کرے گا اس کا یہی انجام ہوگا۔ وہ بدبخت شخص ابھی تک یوں ہی ہسپتال میں زیر علاج ہے، مگر اس کی حالت مزید تشویشناک ہوتی جا رہی ہے۔ یہ پل پل موت کے لیے، وہ پل پل موت کے لیے تڑپ رہا ہے۔ اس نے تو ڈاکٹر سے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ مجھے ایک ہی دفعہ کا انجیکشن لگا کر مار دیا جائے تو یہ پل پل ملنے والی موت برداشت نہیں کر پا رہا ہوں، مگر ڈاکٹر کی پوری ٹیم کوشش کر کے اسے بچانے میں لگی ہوئی ہے۔ خدا ایسے گستاخوں کو نیست نابود کر دے۔ پیارے دوستو، قرآن مجید کی اس خوبی کے ذریعے دوسری کتابوں سے بھی بلند ممتاز کرنے کی حکمت یہ ہے کہ یہ آسمانی کتابوں میں سے آخری کتاب ہے اور یہ آسمانی کتابوں کے سلسلے کو ختم کرنے والی ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی حفاظت کے لیے ایسے اسباب تیار اور مہیا فرمائے ہیں جو اس کے علاوہ کسی اور کتاب کے لیے میسر نہیں تھے۔ ان اسباب میں سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قرآن کو لکھا ہوا جمع کرنا تھا۔ ان اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تمام صحابہ اکرام کی رضامندی سے قرآن مجید کو ثابت شدہ ورقوں کے مطابق جمع فرمایا کہ اس کے نسخے لکھوا کر تمام ملکوں میں روانہ فرمائیں۔ ان اسباب میں سے سب سے بڑا معجزات یا عمل قرآن مجید کو زبانی یاد کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ہم نے قرآن پاک کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ سورہ حجرات یہ پہلی وہ آسمانی کتاب ہے دوستو جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود لیا، گویا اس کی حفاظت کے لیے یہ وعدہ الہی ہے، اور قرآن ہی کی حفاظت کا حیرت انگیز انتظام کیا، اس طور پر کہ اس کے الفاظ بھی محفوظ، اس کا رسم خطبی بھی محفوظ، اس کے عملی صورت بھی محفوظ، اس کی زبان بھی محفوظ، اس کا ماحول بھی محفوظ، جس عظیم ہستی پر اس کا نزول ہوا اس کی سیرت بھی محفوظ، اور اس کی اولین مخاطبین کی زندگی بھی محفوظ۔ غرض یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی حفاظت کے لیے جتنے اسباب اور وسائل اور طریقے ہو سکتے تھے اختیار کیے، اور یہ جو مقدس اور پاکیزہ کتاب ہر لحاظ اور ہر جانب سے مکمل محفوظ ہو گئی ہو۔ الحمدللہ آج 1400 سے زیادہ سال گزرنے کے بعد بھی اس میں ذرہ برابر بھی تغیر و تبدل نہیں ہو سکی، اور اس میں کوئی بھی غلطی ثابت نہیں ہو سکی اور نہ ہی قیامت تک ہو سکتی ہے۔ پیارے دوستو، عید کے دن سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کرنے والے گستاخ کا نام سلمان صبا ہوا شفٹ کی 2015 میں سویڈن آ کر اس شخص کا ماضی دیکھے تو یہ ایک جنوبی شخص ہے۔ پہلے یہ عراق میں نامی شدت پسند گروپ کا حصہ تھا جن کے ہاتھوں ہزاروں بے گناہ معصوم انسانوں کے خون سے رنگے ہوئے ہیں۔ شام اور عراق میں ان کی سفاکی کی داستانوں کا کون واقف نہیں ہے۔ اس کی اس وقت کی ویڈیو آج بھی سوشل میڈیا پر موجود ہیں۔ گستاخ سلمان اسلام کے بارے میں بہت عرصے سے ممتاز بیانات دیتا رہا۔ اس نے قرآن کریم کو جلانے سے پہلے اپنے ویڈیو پیغام میں بتایا تھا کہ یہ عید کے پہلے دن یہ کی پہلی قوم کی جامع اسٹور روم مسجد کے باہر نظر آتش کرے گا، اور یہ مزید کچھ ایسا کرے گا جس سے لوگوں کو حیران کر سکے۔ عید کے دن اس شخص نے اپنے ایک اور ساتھی کے ساتھ مسجد کے باہر کھڑے ہو کر اپنے خیالات کا اظہار کیا، جسے اس کا ساتھی مقامی زبان میں ترجمہ کر کے مائک پر ساتھ ساتھ بتا رہا تھا۔ اس دوران ملعون سلمان نے قرآن پاک کی اوراق کو شہید کیا اور پھر آگ لگا دی۔ پیارے دوستو، یہ حیرت اور شرم اور افسوس کی بات تو یہ ہے کہ یہ گھناؤنا کھیل عدالت کی اجازت سے پولیس کی نگرانی میں کھیلا گیا۔ اس موقع پر اس جگہ کو جہاں یہ ملعون موجود تھا اس کے آس پاس حفاظتی حصار بنایا رکھا تھا۔ اللہ تبارک و تعالی اس شخص کا ایسا عبرتناک انجام کرے کہ دنیا یاد رکھے، آمین۔ تو دوستو، آپ لوگوں نے دیکھا کہ قرآن مجید کی بے حرمتی کرنے والے شخص کا کیا انجام ہوا۔ تو دوستو، اسی کے ساتھ اب ملاقات ہوگی آپ سے میری اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔